Hamd Online Academy. We provide Quran classes along with school subject tutoring, highly qualified male and female teachers, time and day at on your choice, free trail classes. Visit our website www.hamdonline.com or contact us on WhatsApp +92 3109 106568. अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ आज सब खैरियत से होंगे। जैसे कि आपको पता है कि आज से कुछ दिन पहले मुफ्ती तारक मसूद हफिज़हुल्लाह तआला ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा हफिज़हुल्लाह तआला के हवाले से एक बयान रिकॉर्ड करवाया, जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के ऊपर 295C लगाई गई कि उन्होंने नाउज़ बिल्लाह सफ़ुल्लाह प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की है, नाउज़ बिल्लाह सफ़ुल्लाह। तो इस हवाले से मुफ्ती साहब ने कहा कि इंजीनियर साहब के ऊपर 295C नहीं लगती। इंजीनियर साहब के साथ हमारे लाख इख्तलाफात हैं, लेकिन अली भाई के ऊपर ये जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उन्होंने खुद जाओ नाउज़ बिल्लाह सफ़ुल्लाह गुसाई की है, तो ऐसा मामला बिल्कुल भी नहीं है। उन्होंने जाओ किसी के रेफरेंस से जाओ बात की है, तो किसी के रेफरेंस को नकल करने से बंदा जाओ खुद काफिर नहीं हो जाता, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि भाई जो मर्जी हो जाए, मैं इंजीनियर मिर्ज़ा को इस बात से इस चीज़ का कायल नहीं हूँ कि इंजीनियर साहब के ऊपर 295C लगाई जाए, और ये जो लगाई जा रही है ये बिल्कुल जाओ उनके साथ ज़्यादती हो रही है, नाइंसाफ़ी हो रही है। ये आपको पता है कि मुफ्ती तारक मसूद साहब ने बयान रिकॉर्ड करवाया, उसमें अली भाई के जो खिलाफ बातें हैं वो भी उन्होंने की, यानी कि जो उनके इख्तलाफात हैं वो भी उन्होंने वहाँ पर बयान किए, एक बैलेंस रख के जाओ गुफ्तगू की। लेकिन इसके बाद जाओ मुफ्ती तारक मसूद साहब के खिलाफ TLP वाले तो थे ही थे, उन्होंने धड़ाधड़ जाओ धमकियाँ लगानी शुरू कर दी। मुफ्ती तारक मसूद साहब को उनके व्हाट्सएप के ऊपर कत्ल की धमकियाँ जाओ लगा दी। इसके साथ साथ मुफ्ती तारक मसूद साहब के जो अपने हैं देवबंदी हजरात है, उन्होंने भी जाओ मुफ्ती तारक मसूद साहब को कत्ल की धमकियाँ लगानी शुरू कर दी कि भाई तूने इंजीनियर मिर्ज़ा के हक़ में बयान रिकॉर्ड करवाया है तो करवाया क्यों है, ठीक है, अब तेरी जाओ स्वास्थ्य खैर है नहीं है। यानी कि दोनों तरफ से, अपनों की तरफ से भी और जो मुखालिफ हैं TLP वाले उनकी तरफ से भी, दोनों तरफ से जाओ मुफ्ती तारक मसूद साहब को मारने की, कत्ल की धमकियाँ जाओ स्वास्थ्य दी जा रही हैं। और मुफ्ती साहब ने कहा कि हम इस बात से अकेले हो गए हैं। मुफ्ती साहब ने कहा कि मैंने मशवरा किया और उसके बाद हमने ये डिसाइड किया है कि जो हक बात होगी ना वो हमने करनी है, चाहे किसी को बुरी लगे या अच्छी लगे, हमने जाओ ये नहीं देखना। यानी कि जो मैंने बयान दिया है कि इंजीनियर साहब के ऊपर 295C नहीं लगती, तो मैं इस बयान के ऊपर जाओ स्वाद से कायम हूँ। इसके साथ साथ मुफ्ती साहब ने कहा कि आप किसी भी जाओ मुस्नद जो अदारा है उससे जाओ स्वाद से फतवा ले लें, दारुल उलूम कोरंगी से फतवा ले लें कि क्या इंजीनियर साहब के ऊपर जो इस मामले में 295C लगती है या फिर नहीं लगती। वो भी आपको यही फतवा देंगे कि भाई इंजीनियर साहब के ऊपर 295C इस मामले में नहीं लगती। तो ये इंजीनियर साहब के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, ज़्यादती हो रही है। यानी कि मुफ्ती तारक मसूद साहब ने जो बयान है पहले दिया था, आज मुफ्ती साहब उस बयान के ऊपर जाओ कायम है, हालांकि उनको जाओ कत्ल की धमकियाँ मिल रही हैं। तो चलें मुफ्ती साहब का ये लेटेस्ट सा बयान सुन लें जो कि जुमे वाले दिन जाओ रिकॉर्ड करवाया है और इस हवाले से जो उन्होंने बात की है। हमेशा की तरह जब भी हम किसी शख्सियत के ऊपर बात करते हैं तो रेफरेंस के तौर के ऊपर उसकी वीडियो को ज़रूर लगाते हैं। मैंने कल रात 2 दफ़ा इस वीडियो को अपलोड करने की कोशिश की, यानी कि मुफ्ती तारक मसूद साहब का जो 4 मिनट का बयान है उसको अपनी वीडियो के अंदर लगाया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुफ्ती तारक मसूद साहब की टीम की तरफ से जो कॉपीराइट का सिस्टम होता है ना वो लगा दिया गया। तो फ्यूचर में कॉपीराइट जो इश्यूज़ हैं, जो स्ट्राइक इश्यूज़ हैं, उससे बचने के लिए मैं जो मुफ्ती तारक मसूद साहब का वो क्लिप इस वीडियो के अंदर यूज़ नहीं कर रहा। मैं एज़ इट इज़ आपको बता देता हूँ कि मुफ्ती तारक मसूद साहब ने अपनी वीडियो के अंदर क्या अल्फाज से कहे। मैं उस बयान का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दे दूँगा, जहाँ पर आप मुफ्ती साहब का वो बयान सुन सकते हैं, और टाइम स्टैम्प भी बता दूँगा कि कहाँ पर मुफ्ती तारक मसूद साहब ने इसके बारे में बात की है। मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि अब मेरी खैर नहीं, तेरा क्या होगा कालिया। यानी कि जब से मैंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के हक़ में आवाज़ उठाई है तब से जाओ मुझे व्हाट्सएप के ऊपर धमकियाँ मिल रही हैं। जो TLP वाले हैं, जो बरेलवी हज़रात हैं, ज़ाहिर सी बात है उनमें TLP वाला जो ग्रोह है वो तो मुफ्ती तारक मसूद साहब को कत्ल की धमकियाँ दे ही रहा है, लेकिन इसके साथ साथ जो अपने उनके देवबंदी हज़रात हैं वो भी मुफ्ती तारक मसूद साहब को धमकियाँ लगा रहे हैं कि तुम इंजीनियर मिर्ज़ा को जाओ गुस्ताख क्यों नहीं कहते। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि भाई हम तो दोनों तरफ से गए, यानी कि ना इधर के रहे ना उधर के रहे। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि फिर मैंने मशवरा किया और फिर हमने ये डिसाइड किया कि हमने हक बात करनी है, चाहे उससे कोई बंदा खुश हो चाहे नाराज़ हो, हमने इसकी परवाह नहीं करनी। मुफ्ती साहब ने फरमाया कि मैंने उस बयान के अंदर इंजीनियर साहब से इख्तलाफात जो मेरे हैं वो भी बयान किए थे, बड़ी बैलेंस रख के मैंने गुफ्तगू की है, ठीक है, और मैंने 295C के हवाले से बात की कि यह कानून बिल्कुल स्वाद से ठीक है, लेकिन इसका गलत इस्तेमाल ना किया जाए। मज़ीद उन्होंने कहा कि भाई अगर मेरे ऊपर जाओ नहीं यकीन किसी बंदे को, तो वो किसी भी बड़े जो मदारिस हैं जिनके ऊपर जाओ देवबंदियत का टैग लगाया जाता है कि भाई ये देवबंदियों का मदरसा है, तो उससे जाओ आप इंजीनियर साहब के हक़ में फतवा ले लें। ये जो स्पेसिफिक उन्होंने
کرسچنس کے واسطے بات کی کہ ان کا جو یہ مت کے ماننا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، تو اس میں کیا ہے جاری مرزا جب گستاخ ہوتا ہے تو انہوں نے کہا کہ کوئی بھی بڑے سے بڑا جو ادارہ ہے وہ کبھی بھی انجینئر صاحب کے خلاف فتویٰ نہیں دے گا اور نہ ہی انجینئر صاحب کو گستاخ کہے گا۔ اس کے آگے مفتی صاحب نے فرمایا کہ بھئی مجھے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ بندہ نا اس کو گستاخی کا فتویٰ اس کے اوپر لگ چکا ہے، اس لیے ڈسا ہوا ہے، تو اس وجہ سے انجل مرزا کا ساتھ دے رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے، انجل مرزا کے ساتھ ہمارے بہت سارے اختلافات ہیں، ہم جو بیان کرتے بھی رہتے ہیں، لیکن میں نے جو حق بات کی ہے، سچ بات کی، آپ ایک بندے کے اوپر ظلم کر رہے ہو تو میں اس کو ایکسپوز کروں گا۔ انہوں نے کہا اگر میں اس معاملے میں سائل لینی ہوتی نا تو پھر میں ایسے کرتا کہ جو پارٹی پاورفل ہے نا میں اس کی حمایت میں بات کرتا کہ بھائی بالکل جاؤ یہ والی پارٹی ٹھیک ہے۔ ظاہر سی بات ہے جو علی بھائی کے مخالفین ہیں وہ اس وقت بندے لے کر اکٹھے ہو کے بھائی ہم مار دیں گے کاٹ دیں گے، تو میں ان کی جاؤ سائڈ لیتا اور انجینئر صاحب کی سائڈ نہ لیتا اگر میں باعث جوڑتا، لیکن میں نے جاؤ حق کی بات کی ہے، سچ کی بات کی ہے، تو مجھے جاؤ اس بات سے آپ سمجھ لے کے پریشانی اٹھانی پڑ رہی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ چلو کوئی بات نہیں ہے، میں پریشانی اس بات سے اٹھا رہا ہوں لیکن ہم نے انشاءاللہ تعالی حق بات ہی کرنی ہے۔ تو یہ مفتی طاہر مسعود صاحب نے اس بات سے بیان دیا ہے، آپ ان کے چینل پر جا کے سن سکتے ہیں۔ فرائیڈے جو فرائیڈے گزرا ہے نا اس وقت انہوں نے بیان دیا ہے، اینڈ کے جو 5 منٹ ہے نا وہ آپ نے اس بات سے سننے لینے ہیں۔ باقی چلیں جو پرانی ویڈیو میں نے ریکارڈ کی ہوئی نا وہ آپ آگے دیکھیں۔ جی تو میرے بھائیو بہنوں آپ نے ویڈیو دیکھی ہے۔ اب یہاں پر سب سے پہلے تو مفتی طاہر مسعود صاحب ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں ایز اے اسٹوڈنٹ آف انجینئر محمد علی مرزا کہ آپ نے ماشاء اللہ تعالیٰ اس معاملے میں حق ادا کیا ہے اور آپ حق کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ دیکھیں اختلافات تو ہر بندے کے ہو سکتے ہیں، ہمارے آپ سے اختلافات ہیں، آپ کے ہمارے ہیں، آپ کے ہم سے ہیں، تو بالکل جاؤ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ایک بندے کے اوپر یہ الزام لگا دینا کہ بھائی اس نے جو توہین کر دی ہے اور 295C کٹوا دینا، حالانکہ اس بندے نے جب ایسا کوئی معاملہ نہیں کیا، تو یہ بہت بڑا ظلم اور زیادتی کسی کے اوپر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے ماشاء اللہ تعالیٰ اتنی جو دھمکیاں ملنے کے باوجود، اتنا زیادہ پریشر ہونے کے باوجود آپ اپنے بیان سے جو پیچھے نہیں ہٹے اور آپ نے حق کا جو ساتھ دیا ہے۔ مفتی طاہر مسعود صاحب آپ کے ساتھ آپ کے فرقے والے ہوں یا نہ ہوں، وہ آپ کا ساتھ دیں یا نہ دیں، ہم جو انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس آپ کے ساتھ ہیں، اس مشکل وقت میں جو آپ نے حق کا ساتھ دیا ہے ہم اس کو ہمیشہ اس واسطے یاد رکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اور انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے بھی آپ کو مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دیا ہے، ایسی بات نہیں ہے جب آپ کے اوپر مشکل وقت آیا، آپ کے اوپر لوگوں نے جب گستاخی کے الزام لگائے، گستاخی کے فتوے لگائے، تب انجینئر صاحب نے آپ کو سپورٹ نہیں دکھائی بلکہ بالکل جائز واسطے دکھائی ہے۔ اور یہ نہیں ہے کہ انجینئر صاحب اپنی دوستی نبھانے کے لیے کر رہے تھے، بلکہ انجینئر صاحب حقیقت میں آپ کے اوپر جو ظلم کیا جا رہا تھا، ناانصافی کی جا رہی تھی، آپ کے اوپر 295C لگوانے کی باتیں ہو رہی تھی، تب انجینئر صاحب نے ساتھ دیا کہ بھائی مفتی طاہر مسعود صاحب نے جو وضاحتی بیان اس واسطے جاری کیا ہے نا، اس وضاحتی بیان کے بعد اگر کوئی بندہ مفتی طاہر مسعود صاحب کو گستاخ کہتا ہے تو حقیقت میں وہ خود بندہ گستاخی کر رہا ہے۔ اور یہ انجینئر صاحب نے آپ کی ہر ویڈیو کو اپنے چینل سے جو شیئر کروایا، انجینئر محمد علی صاحب نے آپ کی ہر ویڈیو کے نیچے کامنٹ کیا کہ مفتی طاہر مسعود صاحب کو گستاخ کہنے والے خود اس واسطے گستاخی کر رہے ہیں، اتنا بڑا جو انجینئر صاحب نے بیان دیا۔ اس کے علاوہ مزید جو علی بھائی کے اسٹوڈنٹس ہیں، ہم سب نے جو آپ کے حق میں ویڈیوز بنائی اور آپ کا اس واسطے ساتھ دیا کہ مفتی طاہر مسعود صاحب کا جب وضاحتی بیان آ گیا ہے، انہوں نے یہ چیز کلیئر کر دی ہے، اس کے بعد مفتی طاہر مسعود صاحب کو گستاخ کہنا یہ بالکل زیادتی ہے اور ناانصافی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے بھی الحمدللہ آپ کا مشکل وقت میں جو ساتھ دیا ہے، جب آپ کے ساتھ جو ناانصافی ہو رہی تھی، تو آج آپ نے جو انجینئر صاحب کا ساتھ دیا، جب انجینئر صاحب کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، تو ہم آپ کا جو اس واسطے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ باقی اللہ پاک آپ کو سلامت رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے نیک بندوں میں جو شامل فرمائے اور قرآن و حدیث کا صحیح فہم عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور اے نبی ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا۔ کیسا بلند ہوا ہے؟ دنیا میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہے، کوئی وقت ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر اللہ کے ذکر کے ساتھ نبی علیہ السلام کا ذکر اذان کی شکل میں نہ ہو رہا ہو، نماز میں درود شریف نہ پڑھا جا رہا ہو۔ پوری نماز ہی آپ علیہ السلام کا بھی ذکر ہے۔ جب آپ کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، تو صراط المستقیم کون سا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ۔ درود شریف میں تو ڈائریکٹ آپ علیہ السلام کا نام آ جاتا ہے، اس کے علاوہ بھی ہر وقت آپ علیہ السلام کا ذکر